हालेलुया। खुदावंद की बेहद जलाली पवित्र सुंदर पाक मोहब्बत में आप सबकी सलामती हो। मेरे अजीज़ों, मैं आपके सामने पास्टर नाजिया फैज़, हम आपको हेवन सीड चैनल से वेलकम करते हैं। मेरे साथ हैं लाइबा, और आज हम खूबसूरत कलाम में से देखेंगे मलकास्तर की किताब, उसका 4 बाब और उसकी 15 से लेके 17 आयात तक मेरे अजीज़ों। और आज हम क्या करेंगे? डिस्कशंस करेंगे किस पर? मलकास्तर की किताब, उसका खूबसूरत कलाम, और हम दोनों आपके साथ शेयर करना चाहेंगे। और यहाँ पर खूबसूरत कलाम में यूँ लिखा है, तब आस्तर ने उनको मर्दकी के पास ये जवाब ले जाने का हुक्म दिया कि जा और सोसन में जितने यहूदी मौजूद हैं उनको इकट्ठा कर, और तुम मेरे लिए रोज़ा रखो, और 3 रोज़ तक दिन और रात ना कुछ खाओ और ना पियो। मैं भी और मेरी सहेलियां इसी तरह से रोज़ा रखेंगी, और ऐसे ही मैं बादशाह के हजूर जाऊंगी जो आइन के ख़िलाफ़ है, और अगर मैं हलाक हुई तो हलाक हुई। चुनाचे मर्द की रवाना हुआ और आस्तर के हुक्म के मुताबिक सब कुछ किया। खुदावंद के खूबसूरत कलाम पढ़े, सुने जाने और कबूल किए जाने पर हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं मेरे अजीज़ों। और हम खुदावंद के खूबसूरत कलाम में देखते हैं, पढ़ते हैं कि मलका आस्तर एक यतीम लड़की थी मेरे अजीज़ों। और देखा जाए, और यतीम और क्या थी? एक नाजुक सी लड़की, यंग एज की थी, खूबसूरत है ये। और खुदा ने इसको इस्तेमाल किया किन के लिए? यहूदियों के लिए। आज हम लाइबा देखते हैं मेरे अजीज़ों, मैं आपके साथ भी मुखातिब हूँ कि हमारे माशरे में औरत को बहुत कमज़ोर समझा जाता है। ऐसे ही है? जी जी, ऐसा ही। और उसको ये समझा जाता है वो कुछ नहीं कर सकती। लड़कियों को महज घर तक महदूद रखा जाता है। लेकिन यहाँ पर खुदा का कलाम कहता है कि ये कौन है? यतीम है, नहायत खूबसूरत यंग लड़की है। और खुदा ने इस नाजुक लड़की को यहूदी कौम को बचाने का एक ज़रिया बनाया, और इसको क्या बनाया? वसीला बनाया। मेरे अजीज़ों, हम देखते हैं जो इसका शोहर है और जो बादशाह के साथ, जिस बादशाह के साथ इसकी शादी हुई, और वो क्या है जी? लिखा है यहाँ पर 127 सूबों पर सल्तनत करता था। अक्सोवीरस बादशाह के बारे में हम पढ़ रहे हैं कि वो 127 सूबों पर सल्तनत करता था। और इस लड़की को खुदा ने किसके लिए इस्तेमाल किया? यहूदी कौम के लिए, यहूदियों के लिए। और इतनी बड़ी सल्तनत पर राज करने वाला बादशाह जो है वो ये उसका शोहर बना, और ये बहुत जाबर हुक्मरान है मेरे अजीज़ों। और हम उसी बात को लेकर, इस खूबसूरत कलाम को लेकर आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं कि देखें एक कमज़ोर लड़की को खुदा ने कितनी इज़्ज़त बख्शी। 127 सूबों पर हुक्मरानी करने वाला बादशाह इसका शोहर बना। और मेरे अजीज़ों, फिर हम देखते हैं कि ये रोज़े की हालत में, मैंने आपके सामने कलाम को रीड किया कि खूबसूरत कलाम में इसने जो खूबसूरत कलाम हमें बताता है कि इसने 3 दिन और 3 रात कुछ खाया नहीं, बल्कि इसने रोज़ा रखा। इसकी सहेलियां भी और इसका भाई मर्दकी इसके साथ मिलकर, ये लोग मिलकर क्या कर रहे थे? रोज़े की हालत में थे। और लिखा है, ऐसे ही मैं बादशाह के हजूर जाऊंगी जो आइन के ख़िलाफ़ है। उस आइन के, जो बादशाह का आइन था, और मैंने आपको बताया कि ये जाबर हुक्मरान था। लाइबा, ये ऐसा हुक्मरान, यहाँ पे आपको पता है बादशाह कैसे होते थे मेरे अजीज़ों? कोई बिना इजाज़त से उनसे मिल नहीं सकता, कि बिना बग़ैर इजाज़त के कोई शख्स उनसे मुलाकात करे। वो अपनी ये कह लें कि अपनी ज़ात के ख़िलाफ़ उसे बहुत बड़ी बात समझते थे। सबसे पहले उनसे इजाज़त लेनी पड़ती थी कि वो इजाज़त दें। उनकी अगर मर्ज़ी हो तो कोई उनसे मिल सकता है, अगर वो ना चाहें तो कोई उनसे मिल नहीं सकता। इसीलिए मलका आस्तर के कलाम में लिखा है कि मलका आस्तर ने सबसे पहले क्या किया?
اس بات کو جو ہو نہیں سکتا خدا کی حضوری کے اندر رکھا. اس نے کیا کہا کہ اس آئین کے خلاف ہے جو میں کرنے جا رہی ہوں. کس آئین کے؟ بادشاہ کے آئین کے خلاف، انسان کے آئین کے خلاف ہے جو میں کام کرنے جا رہی ہوں. اور آگے کیا لکھا ہے؟ اور آگے ہے اور اگر میں ہلاک ہوئی تو ہلاک ہوئی. اسے کوئی ٹینشن نہیں. اس نے کہا میری زندگی خداوند کی زندگی ہے. ہاللیلویا ہاللیلویا. میرے عزیزو، جب ہم خداوند سے اتنی محبت کریں گے تو پھر آپ کو مجھ کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا. اور یہاں پر لکھا چنانچہ مرد کی روانہ ہوا اور آستر کے حکم کے مطابق سب کچھ کیا. ہاللیلویا. اور دیکھتے ہیں میرے عزیزو کہ یہ انسانی آئین کے خلاف گئی ہے، ایک بادشاہ کے خلاف. آج تو ہم نے دیکھا کہ بہت سی بہنیں اپنے گھروں میں آواز نہیں اٹھا سکتی. وہ چرچ جاتی ہیں تو گھر والے ناراض ہوتے ہیں، مطلب وہ مختلف ان کو پرابلمس کا سامنا کرنا پڑتا ہے. لوگ آواز نہیں اٹھاتے. صحیح ہے. ٹھیک ہے. اور اس عورت نے بڑا خدا کے ساتھ اپنی محبت کو دکھایا اور بڑی دلیر نظر آتی ہیں. اور خدا نے ویسا ہی لائبہ اس کی زندگی میں کام کیا جیسی وہ دلیر تھیں اور جیسا ان کا ایمان تھا. ہم دیکھیں یہاں پر ملکہ آستر کی کتاب اس کا 4 باب اگر آپ دیکھیں تو اس کی جو 11 آیت ہے اس کے اندر کیا لکھا ہے؟ بادشاہ کے سب ملازم اور بادشاہی صوبے کے سب لوگ جانتے ہیں کہ جو کوئی مرد ہو یا عورت بے بلائے بادشاہ کی بارگاہ اندرونی میں جائے اس کے لیے بس ایک ہی قانون ہے کہ وہ مارا جائے، سوائے اس کے کہ جس کے لیے بادشاہ سونے کا عصا اٹھائے تاکہ وہ جیتا رہے. آمین. آپ نے پڑھا کہ یہاں پر ہر ایک کو پتا تھا کہ جب بادشاہ کسی کو مارنے پر ہوتا تھا تو وہ نہیں پسند کرتا تھا کہ یہ شخص میری اجازت کے بغیر آیا، اور لکھا ہے سونے کا عصا وہ اٹھا لیتا تھا. ٹھیک ہے. وہ سونے کا عصا اٹھائے تاکہ وہ اگر وہ اٹھاتا تھا تو لوگ یہ کہا جاتا ایک سائن تھا کہ وہ اٹھائے تو وہ شخص جیتا رہے. لکھا ہے ایسے. جی جی. جس کے لیے بادشاہ سونے کا عصا اٹھائے تاکہ وہ جیتا رہے. اگر وہ اس کے خلاف اگر وہ اس کو اچھا نہیں لگا تو اس کا مطلب ہے کہ وہ شخص مارا جاتا تھا. میرے عزیزو، یہ اس آئین کے خلاف گئی ہے. اس نے جرت کی ہے. کون سی جرت؟ خدا کے لوگوں کے لیے اس نے اپنے آپ کو پیش کیا، خدا کی حضوری میں رکھا اور خدا نے پھر یہودی قوم کو بچایا. ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے وسیلے سے یہودی قوم لائبہ بچ گئی. ہاللیلویا. ہاللیلویا. خداوند آپ کے وسیلے بھی میرے عزیزوں بڑے بڑے کام کرنا چاہتا ہے. اپنے آپ کو خدا کے سپرد کریں. مت سوچیں کہ میں غریب ہوں، مت سوچیں کہ میں کمزور ہوں، مت سوچیں میں ایک لڑکی ہوں، مت سوچیں کہ میں کیا ہوں یا کیا نہیں ہوں. میرے عزیزوں، جس کے خوبصورت ہاتھوں میں آپ ہیں وہ سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے. آمین. آئیں اپنی آنکھیں بند کریں اور دعا کرتے ہیں. مہربان جلالی قدوس پیارے خدا، ہم آج کے تیرے دن کے لیے تیری شکر گزاری کرتے ہیں. خداوند کہ آپ نے ہمیں خوبصورت کلام دیا کہ ہم اپنے لوگوں کے ساتھ تیرا خوبصورت کلام بانٹیں، اور خداوند لوگ تیرے خوبصورت کلام کو سنیں اور دلیر ہو جائیں. ملکہ آستر کی طرح یہ بھی جرت رکھیں خداوند تیرے لیے کچھ کرنے کی، اور بہت سی روحوں کو بچانے کا وسیلہ بن جائیں. خداوند جتنے کانوں نے تیرے کلام کی آواز کو سنا، جتنی آنکھوں نے خداوند تیرے کلام کو دیکھا، مہربان خدا ان سب کے لیے برکت چاہتے ہیں. ان سب کے ساتھ ہوں، ان سب کو بڑی برکت دیجیے. آپ کے بے حد جلالی اور سندر نام سے مانگتے ہیں. آمین. آپ سب کی سلامتی ہو میرے عزیزوں، اور پلیز کائنڈلی اس چینل کو شیئر کریں، لائک کریں اور سبسکرائب کریں تاکہ دوسرے لوگ برکت پائیں. آمین. آمین.